अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद सरवर मीर आपके सामने पेश खिदमत हूँ, लेकर आपका अपना प्रोग्राम खौफ क्या सच क्या झूठ। इस प्रोग्राम में पिछले एपिसोड में हमने ख्वाब का टॉपिक उठाया था और उस पर गुफ्तगू जारी है। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है शेख अरशद बशीर मदनी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आपको शेख साहब का ब्रीफ इंट्रोडक्शन दूँ। इन्होंने MBA मुकम्मल किया हुआ है। इन्होंने मदीना यूनिवर्सिटी से आलम फाजिल की डिग्री हासिल की है और इस वक्त PhD कर रहे हैं स्विट्ज़रलैंड यूनिवर्सिटी से। शेख साहब, उस गुफ्तगू को जारी रखते हुए हमारे काफ़ी नाज़रीन ने सवालात भेजे थे, आपने अल्हम्दुलिल्लाह उनका जवाब दिया और हमारा टॉपिक था ख्वाब। तो काफ़ी लोगों ने उससे रिलेटेड सवालात पूछे, तो उसके बारे में आप और क्या ऐड करना चाहेंगे? ख्वाब कैसे होते हैं, अच्छे ख्वाब, बुरे ख्वाब जो आपने बताए, उस पर थोड़ी सी तफसील आप करेंगे? इंसान ख्वाब देखता है और उसको साइंटिफिकली भी आज के दौर में अप्रूव किया गया है कि इंसान नींद में जो देखता है उसकी हकीकत है। इसीलिए कहा रेम स्लीपिंग मेथड, नॉन रेम स्लीपिंग मेथड। बाकायदा इसके ऊपर रिसर्च में, यहाँ तक कि जानवर भी ख्वाब वाली कैफियत में आ सकते हैं, क्योंकि इंसान जब ख्वाब देखता है तो उसके जो आंख हरकत करती है वो बाकायदा उनके स्कैन करके, जब कई लोगों को लेबॉर्ट्री में सुलाया गया, रिसर्च किया गया, उसके बाद कंक्लूजन किया गया यही कैफियत जानवरों में भी होती है। कुरान मजीद में हमें अच्छे ख्वाबों का भी जिक्र मिलता है और बुरे ख्वाब आते हैं, इसकी हकीकत की तरफ भी इशारा होता है। सूरह यूसुफ पढ़ते हैं तो कचरा ख्वाब, 3 किस्म के ख्वाब होते हैं। अदगासु अहलाम, कचरा ख्वाब, यानी जिसकी कोई ताबीर नहीं, जिसकी कोई ताबीर नहीं, उसको अदगासु अहलाम, कचरा ख्वाब कहते हैं। ये अक्सर हम बिस्तरी से रिलेटेड, शौहर बीवी के जो ताल्लुकात होते हैं, ऐसे ताल्लुकात वाले अक्सर नौजवानी में आदमी सोचता है तो रात में वो रिफ्लेक्शन के तौर पे आ जाता है। और जो आदमी जंक फूड खाता है, बहुत ज़्यादा खा लेता है, हजम नहीं होता है और बदहजमी का शिकार होता है, तब भी ऐसे ख्यालात आते हैं जिसकी कोई हकीकत नहीं होती है। अच्छे ख्वाब वो होते हैं जिनकी ताबीर खास तौर से फजर से पहले जो देखे जाते हैं, इन ख्वाबों की ज़्यादा हकीकत होती है। नेक लोग जब ख्वाब देखते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे नबूवत से पहले ख्वाब आना शुरू हुए, जो कुछ भी मैं रात में देखता था सुबह में सेम एज इट इज़ वैसा ही पेश आता था। तो ये नेक लोगों की अलामतें होती है कि अच्छे ख्वाब देख लें और फिर अच्छे ख्वाब वैसे ही आपको नजर आना शुरू हो जाते हैं। तो बुरे ख्वाब वो होते हैं कि आदमी घबराता है, पसीना पसीना होता है। तो अच्छे ख्वाब अगर देखे तो हमको क्या करना चाहिए? तो बताया जा रहा है कि आदमी अच्छे ख्वाब देखे तो अल्लाह की तारीफ बयान करे। कोई भी अच्छा काम होता है हमको क्या करना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी भी हसद करने वाले को ना बताए अच्छा ख्वाब, किसी भी जाहिल को ना बताए, क्योंकि वो गलत ताबीर अगर बता देगा तो डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि आदमी गलत सोच में मुब्तला ना हो जाए। एक अच्छी चीज को पाकर भी वो खुश ना हुआ तो फायदा क्या? और अच्छे ख्वाब की कुछ अलामतें हैं, ये कैसे पहचानना है? जैसे मिसाल के तौर पे हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह के पास एक खातून आई, आकर कहा कि ये जो हरियाली है, ये जो घास है, मैं आपको गिफ्ट देने आई हूँ। तो हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, काश के तू ये गिफ्ट मुझे ख्वाब में देती, क्योंकि ख्वाब में हरियाली या हरी हरी घास गिफ्ट में पाना मालदारी की अलामत है। जितने हरे घास होगी जो चारा खिलाने के लिए, बकरों को चारे के लिए, इस टाइप की जो भी घास होती है, ज़ाहिर बात है आपके जानवरों को फायदा हो रहा है, तो उतने ही लेवल का सोना और चांदी और जायदाद आपके फ्यूचर में आने वाली है। तो देखिए आपने किस तरीके से। तो बाद औक़ात देखने में ख्वाब बहुत बुरे लगते हैं, बुरे ख्वाब होते हैं, लेकिन वो अच्छे हो जाते हैं। जैसा कि एक शख्स आया, इब्न सीरीन, तारीख़ एतबार से अगरचे के इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के पास जो किताब मंसूब है उसकी कोई हकीकत नहीं है, उसमें बहुत सारे अजीब अजीब बातें भी हैं, लेकिन उलमाए कराम के तजर्बात से जोड़कर कुरान और हदीस की रोशनी में जो बातें हमको सही लगती हैं, अगर वो बयान की जाए तो उसमें कोई तजर्बा और तावील एक अलग इल्म है। तो इल्म जानने वाले, तावील जानने वालों की किताबों सामने रखकर कुछ बातें, आजकल तो बहुत सारी किताबें आई हैं, जैसे खालिद अल-अंबरी की किताब है मौसूअतुल अहलाम वर्रुआ वल अहलाम, यानी ख्वाब और ख्वाब में जो चीज़ देखते हैं, अच्छे या बुरे ख्वाब, उन सब का मौसू अलिफ से लेकर या तक अगर आप ये देखेंगे तो जनरल इसका माना ये होगा, अगर आप ये देखेंगे तो जनरल इसका माना। जनरली क्यों कहते हैं उलमाए कराम? क्योंकि बाद वक़्त सेम ख्वाब किसी के लिए बुरा भी हो सकता, सेम ख्वाब किसी के लिए अच्छा भी हो सकता। तब एक ख्वाब ये है कि एक आदमी रो रहा था कि मैंने बहुत ही गंदा ख्वाब देखा, अपने सगी माँ के साथ नौज़ुबिल्लाह मैं बुरा काम कर रहा हूँ, जैसे बीवी के साथ एक आदमी ताल्लुकात रखता है। तो उसकी ताबीर उलमाए कराम ने बतलाई है कि महरिम है, माँ के लिए बच्चा क्या है? महरिम है, और हज के लिए मुहरिम होता है, एहराम मानता है, और वो जाता है हरम को, तो कहा कि तुम अपनी माँ को हज कराओगे। देखने में ख्वाब तो अजीब लग रहा है,
لیکن اس کی تعبیر ایسی بتائی گئی کہ بعض اوقات ایسے تم حرکتیں دیکھتے ہو یعنی تو اپنی ماں کا حق ادا کرو گے، لیکن شیطان کیا بعض اوقات اچھے خواب کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے، ہم کو غم میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. اچھے خوابوں کو بگاڑ کر غم میں ڈالنا شیطان کی عادت ہے، تو لہذا اس کا اچھے سے اچھا معنی نکالنے کی کوشش کرو. برا معنی کیوں نکالیں گے؟ جی برا سے برا معنی کیوں نکالیں گے؟ اچھے سے اچھا معنی جو پازیبل ہے، کیونکہ ایک نیک انسان اپنے سگی ماں کے ساتھ ایسے برائی کا سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن ہے ہی انسان وہ برا. مان لیجئے کہ ہے ہی وہ انسان برا اور اس نے ایسا خواب دیکھ لیا اور اس کے خیالات بھی ایسے تھے، تو تب تو اس کو وارننگ ہے کہ دیکھو خواب میں بتایا جا رہا ہے ایسے کام نہیں کرنا چاہیے. تو ایک ہی خواب ایک کے لیے اچھا ہو سکتا ہے، ایک کے لیے برا ہو سکتا ہے. اسی لیے ایک عالم صاحب کے پاس ایک آدمی آیا اور آ کر کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ میں ادا دے رہا ہوں، تو کہا کہ تم جو ہے بہت جلد حج کرو گے. دوسرا آدمی آیا آ کر اس نے کہا میں دیکھ رہا ہوں خواب میں کہ میں ادا دے رہا ہوں، تو کہا تم بہت جلد چوری کے کیس میں پکڑے جاؤ گے. کہ قرآن مجید میں ادا کا ایک ورڈ چوری کے کانٹیکس میں آیا، اذن مؤذن ایتها العیر، یعنی کہ یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے، وہ جو واقعہ اس کے اندر ہے، پکارنے والے نے پکارا کہ او قافلے والے رک جاؤ، تم تو چور ہو. تو یہاں پر ادا کا ورڈ آیا. سورہ حج کے اندر وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اے ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم آپ آواز لگائیے، وہاں پر ادا کا ورڈ آیا. تو ادا کا ورڈ یہاں پر اچھے کانٹیکس میں آیا حج کے معنی میں، ادھر ادا کا ذکر آیا چوروں کو اطلاع دینے کے معنی میں. تو ایک ہی آدمی نے خواب دیکھا تو کہا تم حج کو جاؤ گے، دوسرا برا آدمی تھا. تو اس لیے خواب بتاتے وقت پر خالی خواب دیکھ کر نہیں بتا سکتے، بعض اوقات اس کا تھوڑا بیک گراؤنڈ بھی پوچھنا پڑے گا. بھائی آپ کی عبادت والی کیفیت کیسی ہے، آپ کی نمازوں کی حالت کیسی ہے، آپ کے اخلاق کیسے ہے، آپ اللہ کا حق ادا کرتے ہیں، مخلوق کا حق ادا کرتے ہیں، یا غفلت کی لائف گزار رہے ہیں. اگر وہ غفلت کی لائف گزار رہا ہے تو اس کے خوابوں میں وارننگ زیادہ ہوتی ہے. اگر وہ آدمی نیک لائف گزار رہا ہے اس کے خوابوں میں خوشخبریاں زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ مبشرات کہا گیا خواب کو، خوشخبری دینے والے ہوتے ہیں. نبوت کا 40واں حصہ ہے، تو یہ ہمارے لیے خوشخبری کا ذریعہ بنتے ہیں اگر اس کی حالت اچھی ہو تو. تو اچھے خواب اور برے خواب، برے خواب اگر کوئی دیکھ لے تو اس کو 6 کام کرنا چاہیے. پہلا کام یہ ہے کہ وہ جیسے ہی چمک کر اٹھے، پریشان کی ضرورت نہیں ہے، اعوذ باللہ من الشیطان. اس کے بعد سیکنڈ کام یہ کرے کہ وہ اگر اس کو نیند بہت آ رہی ہے تو کروٹ بدل کے سوئے، سیم کروٹ پہ نہ سوئے ورنہ پھر وہ کنٹینیو ہو سکتا ہے. اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں اگر وہ آدمی اس حالت میں سو رہا ہے ہاتھ باندھ پھر وہ پریشان ہو رہا ہے، آپ کو دکھ رہا ہے بازو بیٹھے ہوا وہ پریشان ہل رہا ہے، اس کا مطلب کچھ خواب دیکھ رہا ہے، وہ تو فوراً اس کے ہاتھوں کو جدا کر دے، کیونکہ وہ بیڑیاں بنی ہوئی ہوتی ہے اس کے ہاتھ میں ایسا. تو اس کی جو کیفیت ہے ذرا سی بدلنے کی کوشش کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس آدمی کو اگر وہ اٹھ جاتا ہے تو کہا کروٹ بدل کر سو جاؤ. یہ دوسری کیفیت ہے. تیسری کیفیت ہے کہ وہ آدمی اٹھ کر وضو کرے. چوتھی ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھے، اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ جو کچھ بھی دیکھا ہے ایسا تو نہ ہو، اس کا کوئی اچھی شکل نکال دیجیے آپ، کیونکہ دیکھنے میں بظاہر برے خواب بعض اوقات اچھے بھی ہو سکتے ہیں. اللہ چاہا ان اللہ علی کل شیء قدیر، تقدیر بدل سکتی ہے دعائیں. اور اس کے بعد وہ آدمی جو اس نے خواب دیکھا ہے وہ کسی عام آدمی کو ایسے کو نہ بتائے جو حسد کرنے والا، ورنہ لوگوں میں مذاق اڑے گا. پانچواں یہ ہے کہ وہ کسی بھی حسد کرنے والے آدمی کو بتاتا ہوا نہ پھرے. اور چھٹواں یہ ہے کہ خواب میں جو کچھ بھی بتایا گیا ہے اس کو سامنے رکھو، اپنی زندگی کا محاسبہ کرے. محاسبہ کرے وہ آدمی کہ بھئی میں کہاں جا رہا ہوں. ہو سکتا ہے کہ یہ خواب دیکھنے میں برا ہو کہ اچھا تو نہیں ہے، وہ بھی جاننے کی کوشش کرے. ہو سکتا ہے بظاہر پریشان ہو رہا ہے، اور اگر واقع برا ہے، جاننے والے نے کہہ دیا، کنفرم کر دیا. مثال کے طور پہ ایک صاحب میرے پاس آئے، آ کر انہوں نے کہا مجھے کنفرم تھا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. میں نے کہا تم چہرہ دیکھے کیا؟ تو نہیں میں چہرہ تو نہیں دیکھا، کیونکہ چہرہ دیکھیں گے تو سوالات اور بڑھ جائیں گے. بتاؤ چہرہ کیسا تھا؟ کیونکہ شیطان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا روپ دھار نہیں سکتا، لیکن کسی اور کا روپ دھار کرا کے دھوکہ دے سکتا ہے کہ میں نبی ہوں. تو اس لیے پوچھنا پڑے گا ایک آدمی سے کہ تم جو خواب دیکھ رہے ہو، وہ آدمی کہا میں نے دیکھا ایک بہت ہی کالے کلوٹے ایک انسان تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہیں گے تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. اسی لیے سعید بن المسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب بھی میرے پاس کوئی خواب کا دعویٰ کر کے آتا تھا تو میں پوچھتا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تم کو کچھ معلومات ہے یا نہیں ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ مجھے معلومات نہیں ہے تو پکڑا جاتا، تم نے کسی اور چیز کو دیکھ کر شیطان نے تم کو دھوکہ دینے کی کوشش کی. اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، جتنے میرے پاس آتے ہیں ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ معلوم نہیں. وہ آ کر کہتے ہیں بہت کالے تھے، بہت لال تھے. ہم کہیں گے نہ وہ گورے تھے وہ نہ لال تھے، درمیانی تھے. نبی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نہ بالکل باریک جیسا لمبا ہوتا ہے نہ گول، درمیانہ تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جسم تھا، قد تھا، نہ بالکل لمبے نہ بالکل گڈے، درمیانے تھے. آپ کے جو بال تھے بالکل
जो सख्त किस्म के बाल होते वैसे थे, ना बिल्कुल नरम जैसे कि हिंदुस्तानी होते वैसे दरमियाने थे। यानी अल्लाह ताला ने आपके पूरे सिफतों को, अखलाक को जैसा मुतवादिन बना, अल्लाह ने आपके जिस्म में अतहर को भी अल्लाह ताला ने बहुत ही मुतवादिन, तो ऐसा नक्शा खींचा गया, आपके गाले मुबारक कैसे, आपके पल कैसे, आपकी आंख कैसी है, आपकी नाक कैसी है। मुहद्दिसीन ने इतना अच्छा मंजर खींचा है, सहाबा ने जो देखा, बाद में ताबईन ने, होते होते मुहद्दिसीन ने उसको एक जगह जमा किया, पूरे बिखरे हुए उन कलिमात को, और एक जगह पर उसको नस्क के साथ जो तरतीब दिया मुहद्दिसीन ने, वो जाने बगैर एक आदमी दावा कर दे कि नहीं मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, तो बड़ी टफ वाली बात, उसको कई सवालों से गुजरना पड़ेगा। अगर एक भी जवाब गलत हो गया तो उसने नबी को नहीं देखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने किसी और को देख लिया और शैतान ने कहा ये नबी है, झूठ। लोग कहते हैं नहीं भाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो शैतान रूप धार नहीं सकता ना, लिहाजा वो नबी है, मैंने सोच लिया ख्वाब में तो नबी है। तो हम कहेंगे नहीं नहीं नहीं, अभी बात खत्म नहीं हुई, कुछ और शक्ल में आकर शैतान धोखा दे सकता है कि ये नबी है। तो इस वजह से हुलिया पूछना जरूरी। चलो एक आदमी ने कह दिया कि मैंने हुलिया नहीं देखा, लेकिन मुझे लोग कह रहे थे ये हादा मोहम्मद, हादा मोहम्मद, तो ये पॉसिबल है कि भाई किसी ने काफिला देखा कि नबी और सहाबा जा रहे हो, काफिला देखा, लेकिन वो काफिला कैसा देखा तुमने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तरफ देखना भी नहीं चाह रहे, इस टाइप का ख्वाब देखा उसने। तो मैंने कहा आपके लिए वार्निंग है मेरे भाई, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ देखना भी नहीं चाह रहे, इसका मतलब कुछ आप गलती तो नहीं कर रहे। तो उस आदमी ने कहा हाँ मैं ये किस्म की बिदअतें कर रहा था, मैं ये किस्म का शिर्क कर रहा था। वो आदमी रोना शुरू कर दिया। मैंने कहा इस्लाह कर दो। फिर बाद में उसको ख्वाब आया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ देख रहे हैं। सुभान का मतलब ये निकला कि ख्वाबों में हमको बहुत सारी रहनुमाई मिलती है, तो उससे हमको समझने के आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब है, देखने का पूरा चांस है, फिर भी उसको नहीं देख रहे, उससे बेरुख हो रहे। का मतलब क्या निकला, कुछ सुन्नतें जो हमसे छूट रही। तो इस टाइप के जो भी हमको इशारे मिलते हैं उससे हमारा मुहासबा कर लेना चाहिए। तो बुरे ख्वाब देखने के बाद क्या करना है, अच्छे ख्वाब देखने के बाद क्या करना है, और भी बहुत सारे तफसीलात हैं इंशाल्लाह हम बताएंगे। लोगों के जो हमको सवालात आते हैं, बड़ा दिलचस्प टॉपिक है और लोग इंशाल्लाह इससे इस्लाह लेंगे जरूर। ये सवालात का सिलसिला जारी रहेगा, क्योंकि अब वक्त आया है हमारे इस प्रोग्राम के अगले हिस्से का, जिसमें हम नाजरीन के सवालात शामिल करते हैं। उन्होंने व्हाट्सएप के थ्रू मैसेजेस भेजे हैं हमारे पास, तो एक मैसेज हमारे पास है, मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा उसे प्ले करने की। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। शेख मैं लखनऊ से बात कर रहा हूँ। शेख मेरा सवाल ये है कि मुझे ख्वाब में काले सांप और शेर वगैरह दिखाई देते हैं अक्सर, तो मैं आपसे इसकी ताबीर जानना चाहता हूँ। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलाम वालेकुम। इनका सवाल भी उसी से रिलेटेड है कि ये सपने में, ये ख्वाब में काले सांप देखते हैं, काले और शेर। तो काले सांप और पीले सांप जी, ये खासतौर से सुनहरे गोल्डन उनके चमकीले सांप, ये अगर बार बार देखता हो तो कंफर्म है कि वो जादू है उसके ऊपर, बार बार। तो जादू के जानने की कई अलामतें हैं, तो उसमें से एक अलामत ये भी है जंगली जानवर देखना जो उसको सता रहे। इसी तरीके से एक मरतबा मेरे पास एक शख्स आया, उसने कहा कि मेरी बहन जो है कसरत से गिलादत देखती है, टॉयलेट। ये भी अक्सर बहुत होता है जी। जनरली टॉयलेट बहुत ज़्यादा देखने का मतलब होता है नजर बद का शिकार है, तो इलाज होना चाहिए। हर एक जादू का, नजर बद का, इन सब का इलाज पाया जाता है। तो बाद औक़ात जो है जादू नहीं होता, नजर बद ही होता है। सांप, बिच्छू, ये सारी चीज़ें देखते हैं कभी कभी, अगर रेगुलर है तब तो जादू, कभी कभी अगर हो रहा है तो वो नज़र भी हो सकता है या गलत ख्वाब भी हो सकता है। और कभी कभी देखने का मतलब ये निकला कि वो जादू तो नहीं है, लेकिन इंसान है कोई जो उसकी टोह में है, मौका मिलते उसको मारना चाह रहा है। अगर घर के अंदर उसने शेर देखा, सांप देखा, मतलब खानदान में कोई है जो उससे हसद कर रहा है। अगर वो घर के बाहर देख रहा है तो बाहर कोई है जो उससे हसद कर रहा है। तो ये उलमा किराम के तजर्बात है। इसको 100% जैसा हम शरीयत समझ के फॉलो करते हैं वैसा हम ताबिर को फॉलो तो नहीं कर सकते, लेकिन एक अंदाजा है जिससे हम प्रिकॉशन ले सकते हैं, उससे कुछ रहनुमाई ले सकते हैं। और यही है बोलकर दावा भी नहीं कर सकते, क्योंकि एक मरतबा का वाक़या ये सही बुखारी के अंदर है किताब रुया में कि एक सहाबी ने आकर ख्वाब बताया तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा आप ख्वाब की ताबीर देते हैं, मुझे भी कुछ बोलने का मौका दीजिए। सहाबा की ख्वाहिश क्या होती थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है, अगर हम गलती करेंगे तो वो बता देंगे सही ताबीर यानी कि सही शरह की, ख्वाब का मतलब बताने को ताबीर कहते हैं। तो ताबीर मैंने सही बताई या नहीं बताई, उनके लिए एक अच्छा मौका था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को इजाज़त दी कि तुम ख्वाब की ताबीर बताओ। तो उन्होंने पूरे ख्वाब की ताबीर बताई, लंबा 1-2 सफ़हात पर वो पूरा तवील वाक़या है। उसके बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु पूछता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मैंने ख्वाब की ताबीर सही बता दी?
تو آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے اخطأتا و اصبتا، تم نے کچھ صحیح بتایا، تم نے کچھ غلط بتایا۔ اس سے ہمیں دو سبق ملے۔ ایک سبق کیا ملا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تعبیر بتائیں گے وہ 100% صحیح رہیں گی، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وحی کا ایک حصہ بھی ہوتا ہے، اللہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود وضاحت کر دے وہ الگ بات ہے۔ جیسے کئی مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے مسئلوں میں بھی آپ نے بعد میں بتا دیا دنیاوی مسئلہ ہے، یہ کوئی اللہ کی طرف سے نہیں، وہ الگ پوائنٹ ہے، لیکن جنرلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعبیر تو الگ ہی ہوں گے، ظاہر بات۔ لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا نبی نہیں ہے، ایک امتی ہے، امتیوں میں بہت بڑا درجہ ہے صحابہ کا، اس میں کوئی شک نہیں، صحابہ میں بھی سب سے ٹاپ کے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ تم نے کچھ صحیح بتایا، تم نے کچھ غلط بتایا۔ اس میں دو سبق ہے، ایک تو ہے کہ صرف نبی ہی تعبیر بتانا، نبی کے علاوہ قیامت تک کوئی بھی تعبیر نہیں بتانا، ایسی بات نہیں۔ اگر ویسا ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کو کبھی بھی تعبیر بتانے کی اجازت نہیں دیتے۔ اس کا مطلب نکلا کہ ہر زمانے میں کچھ علماء، کچھ جاننے والے ایسے، لیکن یہ ریئر ہوتا ہے، ہر ایک کو علم نہیں ہوتا ہے، اندازہ لگا سکتے ہیں، اور یہ اندازہ صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ جب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندازہ لگایا تو اس میں بھی غلطی کا امکان ہوا، تو آج کے دور میں کوئی بھی عالم نہیں کہہ سکتا کہ یہی ہے۔ تو یہ پہلا پوائنٹ ہے، غیر نبی بھی بتا سکتا ہے، لیکن وہ اندازے کا ہی ہے، وہ 100% حقیقت نہیں ہے۔ تیسرا ہے کہ خواب کی بنیاد پر کوئی شریعت کبھی نہیں بدلتی۔ چوتھا ہے کہ خواب اسلام کے خلاف اگر ٹکرا رہا ہو تو وہ خواب کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو حقیقت کا مطلب آپ نے پوچھا تو میں نے سارے تفصیلات آپ کو بتا دی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہمارے بھائی کو اور ناظرین کو اس کا جواب ضرور ملا ہوگا۔ ہم اپنا اگلا سوال شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ تو اگلا سوال ہے، السلام علیکم، میرا نام مشاہد پاشا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کئی بار مجھے خواب میں سانپ نظر آتے ہیں، جیسے سمندر میں بہت ساری مچھلیاں نظر آتی ہیں اور اس کے بیچ میں کئی بار سانپ نظر آتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہوا؟ سمندر میں سانپ؟ سمندر میں سانپ، اچھا، کوئی مچھلیاں دکھ رہی ہیں اس میں کوئی بھی سانپ نظر آتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے سمندر میں مچھلیوں کا مطلب ہوتا ہے، مچھلیاں ہمارے نعمت، جی مچھلیوں کا ایک معنی بتایا گیا نعمت، جی اور مچھلیوں کے دوران میں درمیان میں سانپ نظر آنا مطلب یہ ہے کہ نعمتوں کے درمیان کوئی نقصان والی چیز بھی ہو سکتی ہے، تو لہذا ان کو بچ کر چلنا چاہیے۔ ان کو رہنمائی کی جا رہی ہے کہ تمہارے دوستوں کے درمیان کچھ دشمن بھی ملے ہوئے ہو سکتے ہیں، تو اس لیے تم کو پریکاشنری لائف گزارنا ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرمایا احبب حبیبک ہونما عسى ان يكون بغيضك يوما وابغض بغيضك ہونما وعسى ان يكون حبیبک یوما۔ تم اپنے دوست سے دوستی رکھو لیکن تھوڑا کنٹرول کرو، ہو سکتا ہے کبھی وہ دشمن بن جائے تو پورے راس پاس ہو جائیں گے، اور تم اپنے دشمن سے دشمنی رکھو لیکن تھوڑی کم، ہو سکتا ہے کبھی دوست بن جائے تم کو پچھتانا پڑے کہ میں دشمن میں آ کے اس کو کیا کیا نقصان پہنچا دیا، چہرہ پہ دکھا پاؤ کبھی، تو کبھی ایسا ہوتا ہے۔ تو اسی وجہ سے تم اپنے دوستوں اور دشمنوں کے درمیان میں بھی فرق کرو، ذہن کھلا رکھو، آدمی کو ہمیشہ سوچ سمجھ کر تعلقات رکھنے چاہیے، کہ ایسا نہ ہو کہ انجانے میں وہ کئی ایسی جگہ سے اس کو کوئی ڈس لے جس پر وہ بھروسہ کر رہا، تو ان کی لائف میں ہو سکتا ہے کہ وہ توجہ نہیں دے رہے ہوں گے، تو ان کو یہ خواب میں بتایا جا رہا ہے کہ تم ذرا سنبھل کر لائف گزارو، یہ ایک معنی بھی اس کے اندر ہو سکتا ہے، پاسبلٹی۔ اور کیا ہوتا ہے جنرلی جو خواب ہوتا ہے وہ جنرل ہوتا ہے، اگر مان لیجئے کہ جادو کے علاج کے دوران خواب دیکھے جا رہے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہوتی ہے۔ ایک آدمی جن کا پوزیس ہو وہ خواب دیکھتا ہے تو اس کا کانٹیکس الگ ہو گیا، ایک آدمی کے پاس ماحول، وہ نیک آدمی تھا، اس کا خواب کا پرسپیکٹو، تو آدمی کے حساب سے بھی خواب بدل جاتے ہیں، ٹائم کے حساب سے خواب بدل جاتے ہیں، زمانے کے حساب سے خواب بدل جاتے ہیں، جگہ کے حساب سے بھی خواب بدل جاتے ہیں۔ کچھ جگہوں پر مچھلی کا سمبل کیا ہے معلوم؟ ٹائم ویسٹ کرنا۔ جیسے انڈیا میں ایک آدمی مچھلی پکڑ رہا ہے تو لوگ کیا بولتے ہیں؟ ٹائم ویسٹ کر رہا ہے، کام دھندا نہیں ہے۔ وہی دوسرے عرب کنٹریز میں مچھلی پکڑنا، وہاں پر ایک آدمی کہتا ہے ایک نعمت مل گئی مجھے۔ بعض جگہوں پر بعض تعبیرات فرق بھی ہو سکتی ہے، علماء نے جو کتاب بتائی وہ جنرل باتیں، پھر اسپیسیفکلی آپ کو اپنے قریبی کسی عالم کے پاس جا کر ہی معلوم کرنا پڑے گا۔ جی سبحان اللہ۔ ہم اپنے اگلے سوال کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا اگلا سوال آپ کے سامنے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میرا نام خالد ہے، میں بامبے سے بول رہا ہوں۔ میرا ایک سوال ہے، میں اکثر خواب میں دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ مجھے دوڑا رہے ہیں اور میں بھاگتے بھاگتے اڑنے لگتا ہوں اور اڑ کے پھر گر جاتا ہوں اور پھر میری آنکھ کھل جاتی ہے اور میں کافی ڈر جاتا ہوں۔ شیخ خواب کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، کیا ہے، بتائیں گے ذرا پلیز؟ یہ صاحب سے پہلے پوچھنا پڑے گا کہ آپ کے اوپر کچھ جن کا علاج چل رہا ہے کیا؟ اگر وہ کہتا ہے کہ ہاں مجھے اس سے پہلے ایسا اٹیک ہوا تھا اور جن کا علاج چل رہا ہے، تو ہم کہیں گے اسی کا کنٹینیوشن ہے، وہی جن تمہیں اور خواب کے ذریعے سے بھی ڈرا رہے۔ اگر وہ آدمی کہتا ہے کہ نہیں ایسا کوئی جن والا معاملہ تو میرا نہیں ہے، مجھے کبھی ایسا کوئی چیز نظر نہیں ہے، نہ کبھی علاج ہوا ہے میرا،
तो हम कहेंगे हो सकता है तुम्हें नजर बद लग गई हो, क्योंकि हवा में उड़ने के जो अक्सर वाक़यात होते हैं नजर बद वालों को होते हैं। हवा में उड़ रहा है, मैं हल्का हो चुका हूँ, सो रहा हूँ, अचानक देखते हैं कि मैं हवा में उड़ रहा हूँ, लोग कहते हैं अरे बचाओ बचाओ। ऐसे लोगों को नजर बद जब होती है तो आदमी, क्योंकि नजर बद से क्या होता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नजर बद एक बड़ी ऊँटनी को एक छोटे सुराख में डाल दे सकती है। मतलब क्या निकला यार, वो इतना हल्का हो जाता है, उसकी बेमाया लाइफ हो जाती है कि नजर बद की वजह से आदमी के ऊपर इतना असर होता है कि वो कमजोर होता चला जाता है, अंदर का अंदर घुलता चला जाता है। जादू के भी असरात वही होते हैं। तो इससे ये सबक मिलता है हमको कि वो आदमी का बैकग्राउंड चेक करना पड़ेगा कि उसको क्या एग्जैक्ट तकलीफ हो रही है। लेकिन कुछ समझ में अगर नहीं आया मान लीजिए, तो ओवरऑल या तो ख्वाब अच्छा रहेगा या तो ख्वाब बुरा रहेगा। अगर वो मान लीजिए उसको समझ में नहीं आ रहा कि इसका एग्जैक्ट माना क्या है, तो जानना कोई फर्ज नहीं है। ये कुरान मजीद नहीं है कि आप समझने की कोशिश करें, आप ये हदीस शरीफ नहीं है कि समझने की कोशिश करें। समझ में आता है तो ठीक है, समझ में नहीं आता है तो मतलब नहीं है। लेकिन ओवरऑल आपको ये तो अंदर से खौफ हो रहा है, इसका मतलब बुरा है। ओवरऑल अगर खुशी खुशी हो रही है मतलब अच्छा है, इतना तो कॉमन सेंस हमको बतला रहा है। तो अच्छा ख्वाब होते हैं तो हमको 3 कामों में से एक काम करना है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने कहा, किसी जानने वाले को आपने बताने की कोशिश की, और खैर खा को और हसद करने वाले को ना बताए। ये 3 काम हो गए। अगर बुरा ख्वाब हो 6 में से कोई एक काम करेंगे आप, कि आदमी जो दुआ पड़ेगा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर वो करवट बदलेगा, वज़ू करेगा, नमाज पढ़ेगा, अल्लाह ताला से पनाह मांगते हुए वो किसी भी हसद करने वाले को ना बताएगा, अपना मुहासबा करेगा इस ख्वाब की रोशनी में कि उसकी ज़िंदगी में क्या कुछ चल रहा है। ये तो एक ओवरऑल सबक चलता रहेगा। कुछ भी समझ में ना तो इतना समझ में, ये भी समझ में नहीं आ रहा तो फिर वो कचरा ख्वाब भी हो सकता है। जो भी थर्ड कैटेगरी जो हमारे ख्वाबों अक्सर जिसका ताल्लुक जो है जिनसी ताल्लुकात से होता है, अक्सर वो कचरा ख्वाब होता है। आपने बहुत ही खूबसूरती से हर सवाल का जवाब दिया है। हमारे नाजरीन इससे इस्तिफ़ादा उठाएंगे, हमें यकीन है। नाजरीन, टीवी स्क्रीन पर एक नंबर आ रहा है जिस पर आप अपने सवालात भेज सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू, वॉइस मैसेजेस के थ्रू, और ईमेल आईडी भी है, आप अपने सवालात उसके ज़रिए भी भेज सकते हैं। और अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। अगले एपिसोड तक शेख साहब और मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।